अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट, उम्मीद करती हूँ आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। हमने इस्लामियात का बाब 2 जिसका नाम ईमानियात और इबादात का तारुफ़ पढ़ा था और उसको समझा था, और उसके बाद उसका अलिफ़ हिस्सा ईमानियात, अल्लाह ताला पर ईमान, उस तौहीद के मायने और मफ़हूम, उसको हमने डिटेल में पढ़ा था और समझा था। आज हम सबक जो ईमानियात है उसके सवाल जवाब जो मशक़ी काम है, मैंने आपसे कहा था कि अब हमारी जो नेक्स्ट वीडियो आएगी उसमें मैं आपको मशक़ी काम के हवाले से बताऊंगी। तो हमारा जो मशक़ी काम है उसमें जो पहला सवाल है जो हमारा वो मंदरजे ज़ैल सवालात के जवाबात हैं, यानी कि सवाल जवाब। मैं सवाल जवाब जो है वो बुक में टिक मार्क करवाऊँगी, उसके बाद सही जवाब पर टिक का निशान लगाएं, ये भी मैं बुक में ही बताऊँगी। और इसी तरह क्वेश्चन नंबर 3 है खाली जगह, वो भी मैं बुक में ही बताऊंगी। और कॉलम 1 और कॉलम 2 के मुनासिब अल्फाज के साथ मिलाकर जुमले मुकम्मल करें, इसको भी मैं बुक में आपको पढ़ा दूंगी। लेकिन ये सारा काम मैं आपको फिर उसके बाद बताऊंगी कि कॉपी में आपने किस तरह से करना है। अब सबसे पहले हम सवाल नंबर 1 की तरफ आते हैं जो कि हमारा सवाल जवाब है। आप मेन क्वेश्चन भी लिख सकते हैं। अच्छा बेटा, क्योंकि आप लोग 6th स्टैंडर्ड में माशाल्लाह से पहुंच गए हैं तो आप लोगों को पता होना चाहिए कि आपने तमाम काम ब्लू पेन और ब्लैक पेन से करना है। जो सवाल है वो आप पॉइंटर से भी लिख सकते हैं या फिर आप ब्लैक पेन भी यूज़ कर सकते हैं, और जो आंसर है वो आपने ब्लू पेन से करना है। पहला सवाल है, मैं पढ़ रही हूँ, इसका जवाब फिर मैं आपको बताऊँगी। अल्लाह ताला पर ईमान लाने से क्या मुराद है? आपकी बुक का पेज नंबर 8। इसका जो पहला पैराग्राफ हमने पढ़ा था कि इस्लाम में जो बुनियादी अक़ाइद बयान किए गए हैं उनमें सबसे पहला अक़ीदा तौहीद, यानी अल्लाह की ज़ात पर ईमान लाना, यानी इस बात को यकीनी तौर पर क़ल्ब व ज़हन में डालना कि अल्लाह ताला की ज़ात हमेशा से है, हमेशा रहेगी, ना उसकी इब्तिदा है ना इंतहा। वो कायनात का खालिक है, उसने अकेली ही ये कायनात बनाई है, लिहाजा वो अपनी ज़ात और सिफ़ात में यकता और वाहिद है, दूसरा कोई भी इबादत के लायक नहीं। यहाँ तक ये आपके पहले सवाल का जवाब है। अब आ जाइए दूसरे सवाल पे। दूसरा सवाल है, अल्लाह ताला के वजूद को दलाइल से साबित करें कि कोई हस्ती है जिसने कायनात को पैदा किया है। इसका आंसर हमारा आपकी बुक का पेज नंबर 9 तौहीद ज़ाती के दलाइल। आपने हेडिंग डालनी है ब्लैक पेन या पॉइंटर से, जिससे भी सूटेबल हो, आपने हेडिंग डाली। उसके बाद फिर आपने फर्स्ट पॉइंट से लिखना है, अगर इस कायनात की तख्लीक का जायज़ा लेंगे तो हमें अंदाज़ा हो जाएगा कि चाँद, सूरज, सितारे अपने मदार में मुकर्रर औक़ात में गर्दिश करते रहते हैं। दिन का तुलू और रात का ज़ाहिर होना, मौसमों की तब्दीली, तेज़ बारिश का बरसना, ये तमाम चीज़ें एक मुनज़्ज़म तरीक़ेकार और बाकायदगी से वक़ूअ पज़ीर होते रहते हैं, जिससे अंदाज़ा होता है कि इस कायनात का निज़ाम चलाने वाली सिर्फ़ और सिर्फ एक ज़ात है। यहाँ तक क्वेश्चन नंबर 2 का आंसर आपका यहाँ तक कंप्लीट हो जाएगा। अब आ जाइए क्वेश्चन नंबर 3 पे। अगर एक से ज़ायद माबूद होती तो क्या होता? इसका जवाब आपने यहाँ से लिखना है, हेडिंग नहीं डालनी है, सवाल लिख के आपने जवाब लिखना है। सवाल मैं फिर यही कहूँगी आपसे, ब्लैक पेन से आपने लिखना है और आंसर जो है आप ब्लू पेन इस्तेमाल करेंगे। अगर अल्लाह ताला के साथ, क्वेश्चन नंबर 3 का आंसर पढ़ रही हूँ मैं, अगर अल्लाह ताला के साथ कोई दूसरा खुदा शरीक होता तो सारी कायनात में अफरा तफरी हो जाती और इस कायनात का निज़ाम दरहम बरहम हो जाता। एक माबूद कहता सूरज मशरिक़ से निकलेगा, दूसरा माबूद मगरिब से निकलने का कहता है। इसी तरह से हर निज़ाम में ख़राबी पैदा हो जाती और दुनिया में फ़साद फैल जाता। जैसा कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, आप ये जो अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया है इसको आप ब्लैक पॉइंटर से भी लिख सकते हैं या फिर आपकी मर्ज़ी है, आप ब्लू से लिखना चाहते हैं आप ब्लू से लिख लें। लौ काना फ़ीहिमा आलिहतुन इल्लल्लाहु लफ़सदता, सूरतुल अंबिया की आयत नंबर 22 है। तर्जुमा भी आपने लिखना है बेटा। तर्जुमा है अगर आसमान और ज़मीन में अल्लाह के सिवा और माबूद होते तो ज़मीन और आसमान दरहम बरहम हो जाते। यहाँ तक आपका क्वेश्चन नंबर 3 कंप्लीट हो जाएगा। इसी तरह से क्वेश्चन नंबर 4 है, तौहीद के अहम तकाज़े कौन कौन से हैं? क्वेश्चन नंबर 4 का आंसर आपने तौहीद के तकाज़े की हेडिंग डालनी है, साइड हेडिंग होगी ये आपकी। फिर आपने आंसर स्टार्ट करना है, हेडिंग आप ब्लैक पॉइंटर से डाल सकते हैं, फिर आपने ब्लू पेन से, इंक पेन से आपने लिखना शुरू करना है। क्वेश्चन नंबर 4 आपका यहाँ से स्टार्ट होगा।
صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کی ذات ہی کو تمام کائنات کا خالق و مالک بلا شرکت غیر تسلیم کیا جائے، جیسا کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے۔ ترجمہ بلیک پوائنٹر سے لکھ سکتے ہیں۔ ترجمہ: اللہ تعالیٰ تمہارا پروردگار ہے، اس کے سوا کوئی معبود نہیں، ہر چیز کا پیدا کرنے والا ہے، تو اسی کی عبادت کرو۔ پھر آپ نے لکھنا ہے اللہ تعالیٰ پر مکمل بھروسہ کرنا، تمام مشکلات اور مصائب میں اسی سے مدد کا طلبگار ہونا، صرف اور صرف اسی کے آگے سجدہ ریز ہونا شامل ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں بار بار اس عقیدے کی تعلیم دی ہے، خاص طور پر قرآن کے آخری 5 پاروں میں عنوان بدل کر اس عقیدے پر زور دیا گیا ہے۔ یہاں تک آپ کا کوسچن نمبر 4 کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اب کوسچن نمبر 5 ہے توحید کے کوئی بھی 2 ثمرات بیان کریں۔ پھر آپ نے کوسچن لکھنا ہے، اس کے بعد آپ نے توحید کے ثمرات کی بلیک پوائنٹر سے سائڈ ہیڈنگ ڈلے گی، اور کوئی سے بھی 2 جو آپ کو بہتر لگیں یا جو آپ لکھنا چاہتے ہیں۔ آپ کو ٹوٹل 1 2 3 4 5 6 پوائنٹس ہیں، آپ اس میں سے کوئی سے بھی 2 اپنی مرضی سے آپ لکھ سکتے ہیں۔ پہلا پوائنٹ لکھ لیں، آپ تیسرا پوائنٹ لکھ لیں، وہ آپ کی مرضی ہے بیٹا، جو آپ کو بہتر لگے آپ اس میں سے کوئی سے بھی اس میں سے 2 پوائنٹ آپ نے چوز کر کے لکھ لینے ہیں۔ سوال جواب کمپلیٹ ہمارے اب ہو گئے ہیں، امید کرتی ہوں سمجھ اچھے سے آ گیا ہوگا۔ اب آ جائیے صحیح جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ میں یہ ابھی بک میں بتا رہی ہوں، پھر میں آپ کو کاپی میں بھی بتاؤں گی کہ آپ نے اس کو کس طرح سے کرنا ہے۔ صحیح جواب پر ٹک کا نشان لگائیں۔ سب سے پہلا ہماری جو اسٹیٹمنٹ ہے، ہمارا جو جملہ ہے وہ کیا ہے؟ عقائد میں سب سے پہلا عقیدہ ہے، نمبر الف ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان لانا، رسولوں کی ذات پر رسالت پر ایمان لانا، قیامت کے دن پر ایمان لانا، تقدیر خیر و شر پر ایمان لانا۔ تو اس میں جو الف ہماری اسٹیٹمنٹ ہے اللہ تعالیٰ کی ذات پر ایمان لانا وہ کریکٹ ہے۔ کوسچن ہمارا جو دوسرا اسٹیٹمنٹ ہے توحید کے معنی ہیں، الف ہے اس کا شریک کرنا، بے ہے ایک ماننا، جیم ہے انکار کرنا، دال ہے تصدیق کرنا۔ تو جو بے ہے ہمارا ایک ماننا وہ کریکٹ ہے، اس پہ آپ نے ٹک کرنا ہے۔ آپشن آپ نے سارے اتارنے ہیں اور جو صحیح ہے اس پہ آپ نے ٹک کرنا ہے۔ نمبر 3 ہمارا ہے اسٹیٹمنٹ توحید کے بغیر جنت میں جانا، الف ہے آسان ہے، بے مشکل ہے، جیم ناممکن ہے، دال ممکن ہے۔ تو یہاں پر جو جیم ہمارا آپشن ہے ناممکن ہے، اس پہ آپ نے ٹک کرنا ہے۔ اسی طرح سے کوسچن نمبر جو ہمارا اسٹیٹمنٹ 4 ہے، قرآن مجید کی جس صورت میں توحید کی بنیادی باتیں بیان کی گئی ہیں وہ ہے الف سورۃ الکافرون، بے سورۃ الاخلاص، جیم سورۃ الفلق، دال سورۃ الناس۔ تو ہمارا جو بے آپشن ہے سورۃ الاخلاص یہ کریکٹ ہے۔ اب آ جائیے سوال نمبر 3 پہ، خالی جگہیں پر کریں۔ پہلا سوال ہے، پہلی اسٹیٹمنٹ ہے ہماری اسلام میں جس عقیدے پر سب سے زیادہ زور دیا گیا ہے وہ ڈیش ہے عقیدہ توحید۔ یہاں پر آپ نے کیا لکھنا ہے؟ عقیدہ توحید۔ نمبر 2 دوسری خالی جگہ ہے اس کے سوا کوئی ڈیش کے لائق نہیں، عبادت کے لائق نہیں۔ تیسری ہماری خالی جگہ ہے وہی ہر چیز ڈیش کرنے والا ہے، پیدا کرنے والا ہے۔ یہاں یہ خالی جگہیں آپ کو سمجھ میں آ گئی ہوں گی۔ اب سوال نمبر 4 جو ہے بیٹا میں آپ کو کاپی میں، یعنی کہ یہاں پر کالم آپ نے میچ نہیں کرنے ہیں۔ اگر ہماری یہ پہلا جو اللہ تعالیٰ کی ذات، تو دوسرے کالم کا جو کریکٹ آنسر ہے وہ اس کے سامنے ہی آپ نے لکھنا ہے، اور پھر اس طرح سے جملے کو مکمل کرنا ہے۔ یہ میں کاپی میں آپ کو دکھاتی ہوں یہ ہم نے کس طرح سے کرنا ہے، ٹھیک ہے۔ اب ہم فہرست پہ آئیں گے۔ نمبر شمار میں ظاہر ہے ہم چیپٹر 2 کا کام کریں گے، تو آپ نے چیپٹر 2 لکھنا ہے۔ اسی طرح سے سوال جواب جس ڈیٹ پہ آپ کریں گے وہاں پر وہ ڈیٹ آپ مینشن کریں گے۔ اسی طرح سے قوسین خالی جگہیں ہیں جو میں نے ابھی آپ کو بتایا ہے، کالم 1 اور 2 جس ڈیٹ پہ کام کریں گے وہ ڈیٹ آپ یہاں مینشن کرتے رہیں گے، اور یہاں پر عنوانات میں اس کو آپ لکھتے رہیں گے۔ اس طرح سے آپ نے اپنی فہرست کو مکمل کرنا ہے۔ اب آ جائیے کہ کام کو ہم نے کس طرح کرنا ہے۔ سب سے پہلے آپ نے خوبصورت سا ٹائٹل پیج بنانا ہے۔ آپ کمپیوٹر پیج بھی یوز کر سکتے ہیں، آپ کمپیوٹر پیج اس کو لگا کے اس کے اوپر آپ ایمانیات اور عبادات خوبصورت سا لکھ کے، اور پھر ہم کیا پڑھ رہے ہیں؟ اللہ تعالیٰ پر ایمان۔ تو آپ اس طریقے سے بھی ٹائٹل پیج کو اپنے کمپلیٹ کر سکتے ہیں۔ اس کے بعد پھر آپ نے مارجن لائن ڈرا کر کے آپ نے ڈیٹ مینشن کرنی ہے، اور آپ مین کویسچن پورا لکھ بھی سکتے ہیں، سوال جواب مندرجہ ذیل سوالات کے جوابات تحریر کریں، یا پھر آپ سوال جواب کی ہیڈنگ بھی ڈال سکتی ہیں۔ سوال نمبر 1 آپ نے جیسے دیکھ رہے ہوں گے کہ آپ نے بلیک پین سے لکھنا ہے، اور جواب اس کا بلو پین سے لکھنا ہے۔ اس طرح سے آپ دیکھ لیں، جس طرح یہ کام ابھی میں نے آپ کو جو بک میں نشان لگوائے ہیں اسی طریقے سے آپ نے یہ سارا کام کرنا ہے۔ یہ 5 سوال آپ کے سامنے یہاں پر موجود ہیں۔
इसी तरह से सही जवाब पर टिक का निशान लगाएं कि आप देख रहे होंगे किस तरह से ये काम हुआ है। इसी तरह से खाली जगहें आपके सामने ही, खाली जगहें किस तरह से हुई हुई हैं ये सब आप लोग देख लें। अब कॉलम की जो मैं आपको बता रही थी कि कॉलम का काम है आपने किस तरह करना है। आपने कॉलम बनाया, सेंटर लाइन ड्रॉ करी, तो मैंने आपको क्या कहा था कि जो सही जवाब है कॉलम 2 का वो आपने उसी के सामने लिख के स्टेटमेंट को यानी कि जुमले को मुकम्मल करना है। अल्लाह ताला की ज़ात वाहदहू ला शरीक है, ठीक है ना। नंबर 2, इस कायनात का निज़ाम चलाने वाली सिर्फ़ और सिर्फ एक ज़ात है। इसी तरह से सूरज, नंबर 3 जो है, सूरज चाँद सितारे अपने मदार में मुकर्रर औक़ात में गर्दिश करते रहते हैं। इस्लाम एक फ़ितरी दीन है। इन सब की तबलीग का बुनियादी मकसद अक़ीदा तौहीद की तालीम देना, ठीक है ना। इस तरह से आपने इसको कंप्लीट करना है, सही है ना। जुमले के इस करेक्ट आपने इसका जो स्टेटमेंट है वो करना है। उम्मीद करती हूँ ये कॉलम वाला जो क्वेश्चन है कॉलम 1 और 2 ये भी आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। इंशाअल्लाह ताला फिर नेक्स्ट वीडियो में हम चैप्टर 3 का मुताला करेंगे और उसकी एक्सप्लेनेशन करेंगे। और आप, उम्मीद करती हूँ कि आप ये काम बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे और बहुत ही अच्छे तरीके से आप इसको कंप्लीट करेंगे। दुआओं की तलबगार, दुआओं में याद रखिएगा और अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।